joy on the streets of New Delhi as news spreads of the Education Minister's resignation. नाजरीन, मोदी सरकार का गुरूर खाक में मिल चुका है। दिल्ली की सड़कों पर लोंडे लपाड़ों ने ऐसा उदम मचाया कि तख्ते दिल्ली को हिला डाला। अब सूरत हाल ये है कि एक तरफ जैन जी का तूफान है, दूसरी तरफ अक़वाम मुत्तहिदा की डांट, तीसरी जानिब चीन की शटअप कॉल और चौथी तरफ इंडियन फौज की अंदरूनी कशमकश। इस सब को एक साथ देखा जाए तो साफ वाज़ेह है कि बीजेपी सरकार के इक़्तिदार का संगासन डोलने का आगाज हो चुका है। मोदी एंड कंपनी के लिए एक के बाद दूसरी आफत खड़ी हो चुकी है, और वो सरकार जिसके वजीर तकब्बुर और हठधर्मी का मुजाहरा करते हुए कहते थे कि हमारी हुकूमत में इस्तीफे नहीं होते, आज उसी सरकार को घुटने टेकने पड़े हैं। तलबा के शदीद दबाव के बाद वजीर तालीम धर्मेंद्र प्रधान की छुट्टी करा दी गई है और प्रहलाद जोशी को चार्ज सौंपा गया है। लेकिन भारतीय तलबा ने साफ कह दिया है कि ये तो महज एक ट्रेलर था, पूरी पिक्चर अभी बाकी है। उनका मकसद सिर्फ किसी एक वजीर की बरतरफी नहीं बल्कि मुतालबात की मुकम्मल मंजूरी है, वरना न दिल्ली दूर है और न जंतर मंतर कहीं जा रहा है। अब की बार पूरे मुल्क को एक साथ बंद करने की मुल्कगीर काल दी जाएगी। वैसे भी पूरा भारत देख चुका है कि जैन जी ने इस एहतजाज में कैसा उदम मचाया। मोदी के गोदी मीडिया की ऐसी तैसी फेर दी और जज्बा भी देखने लायक था। बनारस, राजस्थान, झारखंड, कलकत्ता समेत दूर दराज के शहरों से जो नौजवान एहतजाज में शिरकत के लिए नहीं पहुंच सके, उन्होंने हैरान कर देने वाला काम किया। वो अपने घर से बैठकर दिल्ली के रेस्टोरेंट को ऑर्डर करते कि हमारी तरफ से 100 बर्गर जंतर मंतर पहुंचा दें। कोई कहता 10 पिज़्ज़ा जंतर मंतर ले जाएं और पेमेंट ऑनलाइन कर दी जाती। यही वजह है कि पूरी इंडियन सरकार हिलकर रह गई और उनकी जानिब से दोबारा एहतजाज की काल ने मोदी एंड कंपनी की नींदें हराम कर रखी हैं। अब देखना ये होगा कि इंडियन गवर्नमेंट नीट के इम्तिहान को वाकई नीट एंड क्लीन और शफाफ बनाती है या मिट्टी पाव पॉलिसी इख्तियार करती है, क्योंकि अगर उन्होंने मिट्टी पाव पॉलिसी इख्तियार की तो फिर ये तलबा सड़कों पर आएंगे और हिंदू तवा के पैरोकार मोदी सरकार को बहा ले जाएंगे। दूसरी तरफ अक़वाम मुत्तहिदा ने भी मोदी सरकार को सीधी शटअप कॉल दे दी है। यूएन ने वाज़ेह किया है कि पुरअमन एहतजाज करने वालों को हरासा किए जाने या गिरफ्तारी के खौफ के बगैर आवाज़ उठाने की इजाज़त होनी चाहिए, जबकि सिक्योरिटी फोर्सेस की जिम्मेदारी उन हुकूक की हिफाजत करना है। 20 जुलाई को हज़ारों तलबा ने पार्लियामेंट चलो मार्च पर पुलिस के लाठीचार्ज, आंसू गैस और ताकत के बेतहाशा इस्तेमाल के बाद अब ह्यूमन राइट्स वॉच समेत बैनुल-अक़वामी हुकूक के इदारे भी तहकीकात का मुतालबा कर रहे हैं। और यही मुतालबा कल काकरोच जनता पार्टी के बानी अभिजीत दुबके ने भी दोहराया। उन्होंने कहा, पुरअमन मुजाहिरीन पर तशद्दुद करने वाले पुलिस एहलकारों के खिलाफ हर सूरत कार्रवाई होनी चाहिए। नाजरीन, सिर्फ अंदरूनी महाज ही नहीं बल्कि आलमी सतह पर भी भारत के लिए हालात संगीन हो चुके हैं। चीन ने दिल्ली सरकार को खबरदार कर दिया है कि वो चीन मुखालिफ हरकतों से बाज आ जाए, वरना उसे संगीन नताइज भुगतना होंगे। मोदी हुकूमत ने अपनी बहरिया को क्वाड के साथ जोड़कर जिस तरह अमरीकी इत्तेहाद का हिस्सा बनाया है, उसने मालदीव, सेशल्स, श्रीलंका और मॉरिशस जैसे साहिली पड़ोसियों की खुद मुख्तारी को मुतासिर करके खित्ते में भारत को बिल्कुल अलग थलग कर दिया है। इस पर मुस्तज़ाद ये कि भारतीय मुसल्लह अफ़वाज में इंटीग्रेटेड थिएटर कमांड्स का अंधाधुंध सियासी दबाव अब एक तबाहकुन मजाक बन चुका है, जिसने फौजी तैयारियों को शदीद नुकसान पहुंचाया है और फौज के अंदर गहरी टूट फूट को नंगा कर दिया है। इस सब पर हम इस वीडियो में तफसीली डिस्कशन करेंगे, लिहाजा आप खोजी टीवी के साथ जुड़े रहिए। नाजरीन, चीन की जानिब से हिंदुस्तान को दी जाने वाली शटअप कॉल की बात करते हैं। चीन ने बहरे हिंद में इंडिया की बढ़ती कार्रवाइयों को चीन को काबू रखने और हद से तजावुज करार दिया है। दरअसल भारत ने अपनी बहरिया को क्वाड के साथ जोड़कर चीन के खिलाफ अमरीकी इत्तेहाद का हिस्सा बना लिया है। ये एक ऐसा इकदाम है जिसने छोटी साहली रियासतों को अलग थलग और तिजारत को गैर मुस्तहकम कर दिया है। इंडिया ने मालदीव, सेशल्स, श्रीलंका और मॉरिशस में साहली रडार सिस्टम और बहरी असासों की तैनाती की, जिसे पड़ोसियों की खुद मुख्तारी खतरे में पड़ चुकी है। अब ये तमाम मुल्क तो इंडिया का कुछ नहीं बिगाड़ सकते, लिहाजा उन्होंने सिर्फ एहतजाज पर ही इक्तफा किया, लेकिन इंडिया को लगाम डालने के लिए चीन को मैदान में आना पड़ा। चीन का मौक़िफ़ है कि अगले मरहले में भारत चीन के साथ छेड़छाड़ का मंसूबा बना रहा है। दिफाई माहिरीन का कहना है कि भारत का 92 अरब डॉलर का दिफाई बजट चीन के 336 अरब डॉलर के मुकाबले के लिए मुख्तस किया गया है, जबकि तकरीबन 100 फ़ाल यूनिटों पर मुश्तमिल उसकी बहरिया को पीपल्स लिबरेशन आर्मी की बहरिया के 370 जहाज़ों का सामना है। इंडिया का प्लान ये था कि वो ईरान ने जैसे आबनाए हर्म्स पर कंट्रोल हासिल किया है, वो आबनाए मुलाका पर कब्जा कर ले और फिर चीन को नाक रगड़ने पर मजबूर कर दे। आबनाए मुलाका वो गुजरगाह है जिसके जरिए चीन की तेल की दरामदात का 80% गुजरता है। मौजूदा दौर में तेल किसी भी मुल्क की मईशत के लिए किस कदर अहम है,
اس کا اندازہ پوری دنیا آبنائے حرمز کی بندش سے لگا چکی ہے۔ حالانکہ وہاں سے پوری دنیا کا صرف 20% تیل گزرتا ہے۔ اب آپ خود سوچیں، جس گزرگاہ سے چین جیسی سپر پاور کا 80% تیل گزرتا ہو، وہ کیسے وہاں بھارت کو قدم جمانے دے گا؟ ناظرین، انڈین فوج اس وقت بدترین ٹوٹ پھوٹ کا شکار ہو چکی ہے۔ بھارت کی مسلح افواج میں انٹیگریٹڈ تھیٹر کمانڈز کے لیے حکومت کا اندھا دھند دباؤ ایک تباہ کن مذاق بن گیا ہے، جو مودی حکومت کی ڈیڈ لائن کے تحت فوجی تیاریوں میں رکاوٹ بن رہا ہے۔ پیشہ ورانہ اتفاق رائے پامال ہو رہا ہے اور مسلح افواج کے اندر گہری ٹوٹ پھوٹ کا پردہ فاش ہو رہا ہے۔ کشمیر میڈیا سروس کے مطابق انٹر سروسز آرگنائزیشن ایکٹ 2023 جو 2024 اور 2025 کے دوران اپنے ضوابط کے ساتھ نافذ ہوا، ایگزیکٹو کو مشترکہ فوجی ڈھانچے کو بلڈوز کرنے کا اختیار دیتا ہے۔ اس کا نتیجہ تباہ کن ہے۔ اس سے یہ ہوا کہ انڈیا کی تینوں مسلح افواج میں رسا کشی کا سلسلہ شروع ہو گیا، فوجوں میں آپس میں کشیدگی اور جنگی تیاریوں میں رکاوٹ کا باعث بن گیا۔ بھارتی فضائیہ اوپر سے نیچے کی اصلاحات کا شکار ہو گئی۔ MiG 21 بیڑے کی ریٹائرمنٹ کے بعد بھارتی فضائیہ کو 2025 کے آخر تک صرف 29 اسکواڈن کے ساتھ آپریشنل فائٹر اسکواڈن کی شدید کمی کا سامنا کرنا پڑا، جس کے پاس پہلے 31 سے 32 اسکواڈن تھے۔ ایک عام فائٹر اسکواڈن 18 سے 20 طیاروں پر مشتمل ہوتا ہے۔ تجزیہ کاروں کا کہنا ہے کہ بھارتی فضائیہ نے اپنے پہلے سے محدود جنگی اثاثوں کو مستقل علاقائی کمانڈز میں تقسیم کرنے کی مزاحمت کی ہے۔ انڈین ایئر فورس نے مودی سرکار پر واضح کر دیا ہے کہ یہ ہرگز نہیں ہو سکتا۔ بھارت کے کل جنگی طیاروں کا تخمینہ تقریباً 464 سے 522 طیاروں تک لگایا گیا ہے، ایک ایسی طاقت جو چین کے تقریباً 66 لڑاکا اسکواڈن کے مقابلے میں انتہائی ناکافی ہے اور پاکستان کے تقریباً 25 اسکواڈن کے برابر ہے۔ 42 لڑاکا اسکواڈن کا منظور شدہ ہدف ٹوٹ پھوٹ کا شکار ہے اور بھارتی فضائیہ 2035 تک بمشکل 35 سے 36 اسکواڈن تک پہنچ سکتی ہے۔ نئی چیف آف ڈیفنس اسٹاف کے تحت 2026 میں سیاسی طور پر منظور شدہ ڈھانچہ جاتی اصلاحات کے تحت 3 مجوزہ تھیٹر کمانڈز کی تشکیل ہونی ہے۔ ایک ناردرن تھیٹر کمانڈ چین کے لیے ہوگی، ایک ویسٹرن تھیٹر کمانڈ جو پاکستان پر مرکوز ہوگی، اور میری ٹائم تھیٹر کمانڈ الگ ہوگی جو کہ میری ٹائم آپریشنز کے لیے مختص ہوگی۔ انڈین فوج کا کہنا ہے کہ بیوروکریسی فوج کے معاملات میں مداخلت کر رہی ہے، جس کی وجہ سے آپریشنل ہم آہنگی تیزی سے ٹوٹ پھوٹ کا شکار ہو گئی ہے اور بنیادی دفاعی تیاری ختم ہو رہی ہے، کیونکہ فوجی جدیدیت ایک نہ ختم ہونے والے بیوروکریٹک تعطل میں پھنسی ہوئی ہے۔ مبصرین کا کہنا ہے کہ سیاسی مداخلت کی وجہ سے کئی دہائیوں کی کم سرمایہ کاری نے بھارت کی مسلح افواج کو 2 محاذوں پر تیزی سے کمزور کر دیا ہے۔ ناظرین، مودی سرکار کا غرور جس طرح خاک میں ملا ہے اور جنتر منتر سے اٹھنے والے جین زی کے طوفان نے جس طرح تخت دلی کو ہلایا ہے، اس نے بی جے پی حکومت کی بنیادیں ہلا کر رکھ دی ہیں۔ نیٹ امتحان میں شفافیت اور تعلیمی اصلاحات کا یہ مطالبات پر مبنی احتجاج اب محض طلبہ کی تحریک نہیں رہا، بلکہ مودی حکومت کی ہٹ درمی کے خلاف ایک ملکی بغاوت کا روپ دھار چکا ہے، جس کی گونج اب اقوام متحدہ سے لے کر عالمی برادری تک صاف سنائی دے رہی ہے۔ دوسری جانب سرحدی اور بحری محاذ پر بھی مودی اینڈ کمپنی کی غلط پالیسیاں بھارت کو مکمل تنہائی اور تباہی کی طرف دھکیل رہی ہیں۔ کوارڈ کی آڑ میں آبنائے ملاقہ پر قبضے کے خواب دیکھنے والی بھارتی بحریہ کو چین کی جانب سے سخت ترین وارننگ مل چکی ہے، کیونکہ چین اپنی 80% تیل کی گزرگاہ پر بھارت کی بدماشی ہرگز برداشت نہیں کرے گا۔ پڑوسی ممالک کی خود مختاری کو پامال کرنے کی اس بھارتی کوشش نے اسے خطے میں بالکل الگ تھلگ کر دیا ہے۔ اس کے ساتھ بھارتی مسلح افواج کے اندرونی حالات اتنے ابتر ہو چکے ہیں کہ انٹیگریٹڈ تھیٹر کمانڈز کا سیاسی ڈرامہ اور بیوروکریسی کی مداخلت فوجی تیاریوں کا جنازہ نکال چکی ہے۔ فضائیہ کے گھٹتے ہوئے اسکواڈن اور تینوں افواج کی باہمی کشمکش نے بھارت کو چین اور پاکستان کے سامنے انتہائی کمزور کر دیا ہے۔ اس وقت صورتحال یہ ہے کہ اندرون ملک طلبہ کا احتجاج، عوامی سطح پر اقوام متحدہ اور انسانی حقوق کے اداروں کی پھٹکار، چین کا زبردست دفاعی دباؤ اور خود بھارتی فوج کے اندر انتشار نے مودی سرکار کے اقتدار کی الٹی گنتی شروع کر دی ہے۔ ہندو توا کے غم میں مبتلا سرکار کا اقتدار کسی بھی وقت رخصت ہو سکتا ہے۔ آپ کے خیال میں کیا جنتر منتر سے اٹھنے والی یہ لہر مودی کا مکمل دھڑن تختہ کر پائے گی؟ اپنی قیمتی رائے کا اظہار نیچے کمنٹ سیکشن میں ضرور کیجیے۔ ویڈیو کو لائک اور شیئر ضرور کریں۔ اللہ رب العزت ہم سب کا حامی و ناصر ہو۔ پاکستان زندہ باد۔